बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पब्लिक न्यूज़ की स्पेशल ट्रांसमिशन में मैं हूं मोहम्मद अकबर बाजवा। बात करेंगे हम एक ऐसी बेलॉस और बेगर्ज ऑर्गेनाइजेशन की जो उन लोगों की, नादार लोगों की, मुस्तहिक लोगों की मदद करती है जो इलाज नहीं करा सकते। पाकिस्तान में एक बहुत बड़ा मसला ये है कि यहाँ पर बहुत से लोग जिनको मेडिकल अटेंशन चाहिए, चूंकि पब्लिक सेक्टर उतना डेवलप नहीं है तो प्राइवेट हॉस्पिटल्स में इलाज बहुत महंगा है। साथ ही साथ ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस किसी नेमत से कम नहीं है पाकिस्तान के लिए। लिहाजा हमारे साथ आज मौजूद हैं इस ट्रांसमिशन में रमीज़ा मोइन साहिबा, सीईओ हैं ट्रांसपेरेंट हैंड्स की, उस ऑर्गेनाइजेशन का नाम है जो गरीबों के लिए पाकिस्तान में काम करती है। थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम मैडम, आपने वक्त निकाला। और हमारे साथ ख्वाजा अहमद साहब मौजूद हैं, वाइस प्रेसिडेंट हैं ट्रांसपेरेंट हैंड्स के। तो गुफ्तगू का आगाज मैं आपसे करूंगा रमीज़ा साहिबा। सबसे पहले तो बताइएगा ट्रांसपेरेंट हैंड्स के बारे में, मरीजों तक आप रसाई हासिल कैसे करते हैं, फिर ये आप किस तरह से गेज करते हैं कि मुस्तहिक मरीज कौन से हैं, और फिर उनमें मतलब नकद रकम तकसीम की जाती है या उनका इलाज किया जाता है, करवाया जाता है, किस तरह से, तरीकाकार क्या है? सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगी पब्लिक न्यूज़ का, जिन्होंने मुझे यहाँ इनवाइट किया और मौका दिया कि मैं ट्रांसपेरेंट हैंड्स के बारे में कुछ बता सकूँ। और आपके क्वेश्चन का आंसर करने से पहले मैं बताना चाहूँगी कि ट्रांसपेरेंट हैंड्स क्या करता है। ट्रांसपेरेंट हैंड्स जो है, हम गरीब लोगों का मुफ्त इलाज, मुफ्त ऑपरेशन उनका करवाते हैं, और इसके अलावा हम मेडिकल कैंप्स भी सेटअप करते हैं ऑल अक्रॉस पाकिस्तान, ताकि वो लोग जो कि जिनको हमारा पता नहीं है, जिनको ट्रांसपेरेंट हैंड्स का अंदाज़ा नहीं है, हम उन तक पहुंच पाएँ। उनको अद्वियात की सहूलतें हम मैसर नहीं हैं, टेस्ट हेपेटाइटिस बी एंड सी वहाँ पर होता है। सो डिफरेंट काइंड्स ऑफ फैसिलिटीज़ आर प्रोवाइडेड ओवर देयर। मेडिकल कैंप्स हम सेट करवाते हैं। अब पेशेंट तक पहुंचने का तरीका, शुरू में तो ये हम करते थे कि बहुत सारे हमारे ऐसे लोकल हॉस्पिटल्स हैं जहाँ पर के मरीज़ों की बेशुमार तादाद होती है और लाइंस लगी होती हैं, और वहाँ पर उन्हें प्रॉब्लम फेस आ रही होती है कोई भी सर्जरी करवाने के लिए। तो वहाँ पर हमारे नुमाइंदे वहाँ पर ब्रोशर्स डिस्ट्रीब्यूट करते थे, इन्फॉर्मेशन उनको प्रोवाइड करते थे। उसके साथ साथ ही हमने फिर मेडिकल कैंप स्टार्ट कर दिए। जैसा कि मैंने आपको बताया कि फ्री मेडिकल कैंप्स हम सेटअप करते हैं पाकिस्तान के सबर्ब्स में, रूरल एरियाज़ में। वहाँ पर जाकर हमारी टीम ऑफ डॉक्टर्स होती है जो कि पेशेंट्स को, वहाँ के गरीब लोगों को, वो एक तो उनको चेकअप करते हैं, फिर उसके बाद उनको फ्री मेडिसिन प्रोवाइड करते हैं, हेपेटाइटिस के टेस्ट हैं, ब्लड प्रेशर, डायबिटीज़ चेकअप। फिर वहीं से उन पेशेंट्स को भी रजिस्टर किया जाता है जिनको कि सर्जरी की ज़रूरत होती है। सो इस तरह से करते करते हम इतने मेडिकल कैंप्स कर चुके हैं कि बहुत सारे इलाकों में ट्रांसपेरेंट हैंड्स जो है उसका नाम जाना पहचाना जाता है। डेटा आपके पास है, तो ये किस तरह से तयन किया जाता है कि ये मुस्तहिक हैं और इनका हमने बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट इलाज करना है? उसके लिए हमने एक प्रोसीजर जो है अपना बनाया हुआ है। सो द फर्स्ट थिंग विच वी डू इज़ फाइनेंशियल वेरिफिकेशन। फाइनेंशियल वेरिफिकेशन होती है जिसमें उनसे पूरा उनका डेटा लिया जाता है, CNIC नंबर्स लिए जाते हैं, वेरीफाई किया जाता है कि इनका सोर्स ऑफ इनकम क्या है, कितना ये अर्न करते हैं पर मंथ, नंबर ऑफ फैमिली मेम्बर्स या नंबर ऑफ डिपेंडेंट्स कितने हैं, फिर उनका घर, रिहाइश, उनके यूटिलिटी बिल्स, सब इंफॉर्मेशन, और फिर रेफरेंस, उनके रेफरेंसेस जो हैं, 3 रेफरेंसेस हम उनसे मांगते हैं, वो उनके हमें इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं। सो इस तरह से पूरा चेक करने के बाद कि वाकई ये शख्स मुस्तहिक है या नहीं है, फिर उसको हम रजिस्टर करते हैं। दैट इज़ द फर्स्ट स्टेप। सेकंड स्टेप में ये होता है कि हम मेडिकल वेरिफिकेशन करते हैं। अब कई दफ़ा ये होता है कि एक डॉक्टर जो है उसने लिख दिया कि जी आपको सर्जरी की ज़रूरत है, लेकिन उसको सर्जरी की ज़रूरत है या नहीं है, उसके लिए फर्दर हम वेरिफिकेशंस करते हैं। हमारे अपने पैनल पर डॉक्टर्स हैं जो कि हमारे ऑफिस में ही बैठते हैं, फिर वो उसको फर्दर वेरीफाई करते हैं। इसके अलावा जो हॉस्पिटल्स हमारे साथ काम कर रहे हैं, फिर हम उनको फाइनल वेरिफिकेशन के लिए वहाँ पर स्पेसिफिक जो स्पेशलिस्ट होते हैं या जो कंसल्टेंट है उनकी डिजीज़ का, उसके पास भिजवाते हैं और फिर वहाँ से फाइनल वेरिफिकेशन होकर आती है। कितने और मुल्क हैं जहाँ पर ट्रांसपेरेंट हैंड्स काम कर रही है और वहाँ पे भी गरीब, नादार, मुस्तहिक मरीजों की मदद की जाती है? इस तरह के ट्रांसपेरेंट हैंड्स रजिस्टर्ड तो पाकिस्तान में भी है, USA में भी है, UK में भी है, लेकिन सर्जरीज, ट्रीटमेंट्स सिर्फ पाकिस्तानी पेशेंट्स का हम करवाते हैं। हम किसी और कंट्री में अपने ऑपरेशंस अभी नहीं कर रहे हैं। ठीक, बिल्कुल सही। और आपके ज़रिए इलाज कराना है मरीज़ों ने, तो जैसा आपने बताया कि एक तो डेटा आपको ये मिल जाता है कि उनका CNIC क्या है, बाकी उनकी मेडिकल हिस्ट्री क्या है, और कौन से ऐसे डॉक्यूमेंट्स से दस्तावेज़ात हैं जिनकी ज़रूरत पड़ती है अगर कोई मरीज़ ट्रांसपेरेंट हैंड्स के ज़रिए अपनी सर्जरी करवाना चाह रहा है?
उसके मेडिकल डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो डेफिनेटली हमें रिक्वायर्ड होते हैं. अगर किसी पेशेंट को ऑलरेडी एडवाइस की हुई है डॉक्टर ने, तो उस डॉक्टर के वो सारे डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड होते हैं. अगर वो प्राइमरी चेकअप हो चुका है, उसके टेस्ट हो चुके हैं, लैब टेस्ट हैं, उनकी रिपोर्ट्स, वो सब कुछ हमें फिर ज़रूरत होती है. और जिसमें और फिर अगर कोई उसमें डेफिशिएंसी होती है तो फिर हम उसको खुद भी करवा लेते हैं बाद में. बिल्कुल ठीक. अच्छा ख्वाजा साहब, आपसे मेरा ट्रांसपेरेंट हैंड्स, ये जरा थोड़ा सा एक्सप्लेन कीजिएगा देखने वालों को कि ट्रांसपेरेंसी को अश्योर किस तरह से किया जाता है और ये सारे इकोसिस्टम में ट्रांसपेरेंसी किस तरह से आप बरकरार रखते हैं? जी, पाकिस्तान में ट्रांसपेरेंट हैंड्स जो है सबसे बड़ा जो है हेल्थ केयर का ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है. अब टेक्नोलॉजी जो है उसने दुनिया को इतना सुकेट दिया है कि आप घर बैठे बैठे जो है दुनिया की हर चीज़ आप घर से ऑर्डर करें और टेक्नोलॉजी के होते हुए, इंटरनेट के होते हुए आपके घर में वो रिसीव हो जाती है. तो इसी चीज़ को हमने टेक्नोलॉजी को सामने लाते हुए हमने एक ये ऑनलाइन प्लेटफॉर्म बनाया है ट्रांसपेरेंट हैंड्स का, विच मीन्स कि हम एक ही जगह पे बैठे हुए पूरे मुल्क में जो है ये अपने ऑपरेशंस जारी रखे हुए हैं. ट्रांसपेरेंसी कैसे आती है कि हम, जैसे अभी जिक्र हो रहा था कि फ़िज़िकल और मेडिकल वेरिफिकेशन करते हैं. यही एक जो एतमाद का तयन करता है हमारे डोनर के लिए कि इन जो पेशेंट्स हमारे प्लेटफॉर्म पे जिनकी प्रोफाइल सामने नज़र आ रही है उनको हमने वेरीफाइड है, वो उनको मेडिकल की ज़रूरत है, वो डिज़र्विंग हैं. ये डोनर को इससे ज़्यादा और क्या चीज़ चाहिए कि उसको वेरीफाइड हो कि जहाँ पे वो पैसे अपने डोनेट कर रहा है वो वाकई मुस्तहिक मरीज़ है और वो पैसे किसी जगह पर ज़ाया नहीं हो रहे. और हमारे चूँकि ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, विच मीन्स कि हमारा वेबसाइट है, उस वेबसाइट पर जाकर जो डोनर हैं दुनिया भर से वो चूज़ कर सकते हैं कि उन्होंने कौन से मरीज़ को जो है उसकी मदद करनी है, कितनी अमाउंट से मदद करनी है. जब वो मदद कर देते हैं, चाहे वो 1 रुपया हो चाहे 1 करोड़ रुपया हो, उनका एक अकाउंट क्रिएट हो जाता है हमारे पास जो कि वो ख़ुद भी व्यू कर सकते हैं. उसमें सारी डिटेल जो पेशेंट्स की है वो आ जाती है. प्लस उस डिटेल के अलावा हम पेशेंट की जो बैकग्राउंड स्टोरी है वो देते हैं, वो कहाँ से आया, क्या काम करता है, कितने फैमिली मेम्बर्स हैं. नंबर 2, हम जो हॉस्पिटल बिल्स हैं वो उसके अकाउंट में उसके साथ शेयर करते हैं, वो देख सके कि किस हॉस्पिटल में इलाज हुआ, कितना पैसा उस पर खर्च हुआ. वो वेरीफाई कर सकता है हॉस्पिटल कॉल करके, वो वेरीफाई कर सकता है, अगर वो चाहें मरीज़ से बात करना वो भी हम अरेंज करा सकते हैं. फिर टेस्ट रिज़ल्ट्स जो हैं वो आपको शेयर किए जाते हैं डोनर के साथ कि ये इसके टेस्ट रिज़ल्ट्स हैं. फिर सक्सेस स्टोरी जब ऑपरेशन हो जाता है उसके बाद वो शेयर की जाती है डोनर के साथ कि ये अब उसका रिज़ल्ट है. और नंबर लास्ट में वो ये कि एक उनके साथ एक वीडियो शेयर की जाती है उस पेशेंट की जिसका इलाज उनके पैसों से हुआ. तो दैट इज़ हाउ इट वी क्रिएट ट्रांसपेरेंसी. बिल्कुल ठीक. अच्छा, एक चीज़ इसमें मेरे जहन में जो सवाल आता है कि जो पेशेंट का जो डेटा है, उसका बैकग्राउंड क्या है, उसकी मेडिकल हिस्ट्री क्या है, ये डोनर व्यू कर सकता है ओवरऑल वेबसाइट पे तमाम लोगों को देखने के लिए? तो ये चीज़ नहीं है. नहीं, ये जो है डोनर के अलावा बाकी लोग भी जब ये सक्सेसफुल हो जाता है तो दे कैन ऑल्सो व्यू कि ये पेशेंट की ये डाटा अवेलेबल है, इसकी ये इलाज हुआ है, इस हॉस्पिटल में हुआ है, इतने खर्चा है. बिल्कुल ठीक. अच्छा, डोनेशन का जो आप बता रहे थे कि आपकी वेबसाइट पर जाके वहाँ पर अकाउंट नंबर मौजूद होगा, उसमें लोग डायरेक्ट ट्रांसफ़र कर सकते हैं और फिर आगे उसको वो देख भी सकते हैं कि किस तरह से कहाँ पे वो डोनेट किया जा रहा है और अपनी मर्ज़ी से वो चूज़ कर सकते हैं. अपार्ट फ्रॉम दिस, डोनेशन बॉक्सेस वगैरह भी आपने रखे हुए हैं मुख्तलिफ जगहों पर? डोनेशन बॉक्सेस एक बहुत बड़ा ज़रिया है डोनेशन कलेक्ट करने का, जिसमें लोग जहाँ पे फुटफॉल जहाँ ज़्यादा लोग जाते आते हैं, मॉल्स हैं, शॉप्स हैं, आपके बैंक्स हैं, वहाँ पर हम अपने डोनेशन बॉक्सेस जो हैं वो प्लेस कर रहे हैं. अगर फॉर एग्जांपल एक ABC कंपनी है, वहाँ पर लोगों का आना जाना ज़्यादा है, वहाँ पर हमने प्लेस किया हुआ है, तो पैसे तो आने जाने वाले लोग उसमें डाल रहे होते हैं, लेकिन जो कॉर्पोरेट है वो उसके नाम से हम जो है उसको हम उसको स्पॉन्सर अपना शो करते हैं और उनके नाम से वो डोनेशन आती है. सो कॉर्पोरेट सेक्टर इसमें इस तरह से मदद कर सकता है कि वो कॉर्पोरेट सेक्टर स्पॉन्सर करे, हर लिहाज से मदद कर सकता है. पाकिस्तान में हमारा सबसे बड़ा डोनर इज़ द कॉर्पोरेट डोनर. कॉर्पोरेट्स के पास जो है वो कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के बजट्स होते हैं. उनका काम ये होता है कि उन्होंने जिस कम्युनिटी से वो कमा रहे हैं, जो अपने प्रोडक्ट बेच रहे हैं, दे वांट टू गिव बैक टू दैट कम्युनिटी, और वो हमारे थ्रू, हम जैसी और ऑर्गेनाइजेशंस के थ्रू करते हैं. अब चूंकि हमारा टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म है तो उनके लिए भी ट्रांसपेरेंसी ज़रूरी है कि जो पैसा वो अपनी कंपनी का हमें डोनेट कर रहे हैं, हमारे मरीज़ों को डोनेट कर रहे हैं, क्या वो आया मुस्तहिक मरीज़ों तक जा रहा है या नहीं जा रहा.
پلس ہم ان کی جو کاوشیں ہیں ہمارے ساتھ مل کے کولیبریٹ کر کے جو کرتے ہیں ان کو ہم ہائی لائٹ کرتے ہیں اپنے پلیٹ فارم پہ کہ یہ ایک کمپنی نے ہمارے ساتھ مل کے یہ اس طرح کام کیا, اتنے لوگ مستفید ہو سکے اس کمپنی اور ہمارے کولیبریشن سے. تو ہماری تو اپیل ہے جتنے بھی بڑے کارپوریٹس ہیں پاکستان میں کہ آئیے ہمارے ساتھ مل کے کولیبریٹ کیجئے. ہم نہ صرف یہ کہ جو مستحق مریض, جو کہ آپ کو پتہ ہے پاکستان میں 80 ملین پاپولیشن ایسی ہے جو پاورٹی لائن سے بھی نیچے ہے, وہ تو ان کے پاس تو بیسک نیسیسٹیز بھی اویلیبل نہیں ہے ہیلتھ کیئر کی. لیکن ہم تو کہہ رہے ہیں کہ جو کارپوریٹس میں ایسے کئی سفید پوش امپلائیز ہوتے ہیں جو کہ ایک بڑی اگر بیماری خدا نہ خواستہ ان کے گھر میں ہے وہ افورڈ نہیں کر سکتے, تو وہ کیا کریں, اپنا گھر بیچیں, اپنے ایسیٹس بیچیں تب وہ کریں؟ نہیں, آپ کو کارپوریٹس ہمارے ساتھ کولیبریٹ کریں. ہم آپ کے وہ امپلائیز جو میڈیکلی کورڈ نہیں ہیں, ان کی ہاؤس ہولڈ انکم ایک خاص حد سے نیچے ہے, ان کو ہم فری سرجریز, فری میڈیکل ٹریٹمنٹ نہ صرف ان کو, ان کے فیملی ممبرس کو بھی پرووائڈ کریں گے. یہ ہمارا وعدہ ہے. اچھا, کچھ اور کوسچنز ہیں, میں رمیزہ معین کی طرف میں نے جانا ہے, لیکن ناظرین یہ آپ اسکرین پہ نمبرز دیکھ سکتے ہیں. اگر آپ کو کسی قسم کی مزید انفارمیشن درکار ہے یا آپ پوچھنا چاہ رہے ہیں کچھ, آپ ٹیلی فون نمبرز ٹی وی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ اکاؤنٹ ٹائٹل اور اکاؤنٹ نمبر آپ کے سامنے موجود ہے. اگر آپ کچھ ڈونیٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو یہ نمبرز آپ نوٹ ڈاؤن کر سکتے ہیں, ابھی بھی آپ کال کر سکتے ہیں, پارٹ بن سکتے ہیں اس ٹرانسمیشن کا. میڈم مجھے ایک بات بتائیے گا, ہسپتالوں کو آپ کس طرح سے پینل پر لیتے ہیں؟ ٹرانسپیرنٹ ہینڈز جو ہے, اور کیا اس میں ہسپتال بھی شامل ہے؟ کیونکہ جہاں پہ سرجریز ہونی آبویسلی ہاسپٹلس کے تھرو ہی ہوگا سب کچھ. جی, اس میں یہ ہے کہ سرکاری ہسپتال ابھی ہمارے ساتھ اس طرح سے نہیں ہے کیونکہ ان کی موسٹلی ہمیں کمپلائنس نہیں ملتی ہے. ہمارے لیے پیپر ورک جو ہے, پیشنٹس کے سارے ڈاکیومنٹس, ہاسپٹل ریسیٹس, ایک جو اس کا ٹیسٹ ہوا ہے اس کی انفارمیشن, وہ سب ہمیں چاہیے ہوتی ہے. تو سم ٹائمز ہمیں اس چیز کی کمپلائنس نہیں ملتی, اس لیے دین وی موو ٹورڈز دا پرائیویٹ ہاسپٹلس. اور دوسرا یہ بھی ہے کہ ہمارے ملک میں اگر 200 ملین لوگ ہیں یا اس سے زیادہ, تو ہمارے پاس گورنمنٹ ہاسپٹلس بہت کم ہیں, تو وہاں پر آلریڈی ویٹنگ لسٹ اتنی چل رہی ہوتی ہیں. تو بہتر ہے کہ پیشنٹس کو ہم پرائیویٹ سیکٹر کی طرف ان کو ہم ڈائیورٹ کریں. پرائیویٹ ہاسپٹلس ہمارے ساتھ ہیں, بڑے اچھے نام ہیں جو کہ ہمیں سبسڈائز ریٹس پر ہمارے پیشنٹس کو سرجریز پرووائڈ کرتے ہیں. ہمیں وہ پورا پیکج دے دیتے ہیں, جس پیکج میں اس کی سرجری, ڈاکٹر کے وزٹس, اس کے لیب ٹیسٹ, میڈیسنز, ایچ اینڈ ایوری تھنگ از انکلوڈیڈ ان دیٹ پیکج. اور ہاسپٹلس جو ہیں ان کو ہم اسٹڈی کرتے ہیں. سب سے پہلے تو وی اسٹارٹیڈ ایکچولی فرام لاہور, یہاں پر ہمارے پاس ہاسپٹلس تھے پہلے کچھ, پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا, ہم ایکسپینڈ کرتے گئے کہ ہمارے پاس جو لوگ ہیں وہ سندھ سے بھی آ رہے ہیں, انٹیریئر سندھ سے آ رہے ہیں, بلوچستان سے آ رہے ہیں, KPK سے آ رہے ہیں, سو وی نیڈیڈ مور ہاسپٹلس. تو وہ ہم نمبر آف ہاسپٹلس بڑھاتے گئے. ہماری ایک پراپر SOP ہے جس کے تھرو ہم ہاسپٹلس کو, اور ہماری ایک ٹیم ہے جو کہ جا کے ایویلیویٹ کرتی ہے, اور اس میں بہت ساری چیزیں دیکھی جاتی ہیں, آپریشن تھیٹر, سینیٹائزیشنز, آپ کا جو ہے پرائیویٹ رومز, آپ کے ڈاکٹرز, ان کی لسٹ, کون سرجریز کر رہے ہیں. سو مینی تھنگز آر انکلوڈیڈ ان دیٹ. وہ ہماری ایویلیویشن ٹیم ہے, وہ جا کے ایویلیویٹ کرتی ہے, ان سے بات کرتی ہے, اور پھر دیکھتی ہے کہ ریٹس, سب سے بڑی بات ریٹس بھی ہم نیگوشیٹ کرتے ہیں, کیونکہ ہم پرائیویٹ ہاسپٹلس کے تو آپ کو پتہ ہے بہت کئی دفعہ زیادہ ریٹس ہوتے ہیں, سو وہ افورڈ عام آدمی نہیں کر سکتا. تو وہ ہم نیگوشیٹ کر کے اپنے کوشش کرتے ہیں کہ ہم اپنے پیشنٹ کو بیسٹ ٹریٹمنٹ اور ٹائملی ٹریٹمنٹ اس کو ہم پرووائڈ کر سکیں. اچھا, یہ بتائیے گا کہ مثال کے طور پہ ہائپوتھیٹیکلی اسپیکنگ, آپ 10 پیشنٹس آئے ہیں, ان میں سے یہ ایویلیویٹ کرنا کہ سب سے پہلے اس مریض کو ضرورت ہے, اس کا میکینزم ہے؟ جی, اس کا بالکل پراپر ایک میکانزم ہے, کیونکہ کچھ تو ایسے پیشنٹس ہوتے ہیں جن کو ارجنٹلی سرجریز ریکوائرڈ ہوتی ہیں اور بہت کرٹیکل سرجریز ہوتی ہیں, اور اس میں موسٹلی کئی دفعہ بچے بھی ہوتے ہیں, بوڑھے ہوتے ہیں, تو ان کو پھر ہم ویٹ نہیں کرواتے, ان کی ہم فوراً سرجری کروا دیتے ہیں ود ان اے ویک اور سو. اور جو باقی پھر پیشنٹس ہیں, بہت ریئر ہوتا ہے کہ ہم پیشنٹ کو ریجیکٹ کریں, نارملی یہ ہوتا ہے کہ ہم انہیں لے لیتے ہیں لیکن پھر تھوڑا سا ٹائم دے دیتے ہیں فار دا سرجری. اچھا, کارپوریٹ سیکٹر کی خالد صاحب جو بات چل رہی تھی اس میں سفید پوش لوگ جو کارپوریٹ سیکٹر میں جابز بھی کر رہے ہیں, لیکن اس طرح سے ہم ان کو ایک ہی صف میں نہیں کھڑا کر سکتے ان لوگوں کے ساتھ جو بہت ہی غریب ہیں اور بالکل افورڈ نہیں کر سکتے. یہاں پر کچھ افورڈیبلٹی ہے, لیکن سرجری اتنی مہنگی ہے کہ مطلب وہ تقریباً ایک ہی طرح کے وہ بن جاتے ہیں, وہ دونوں ایک ہی صف میں آ جاتے ہیں. تو ان لوگوں کے لیے جو سفید پوش لوگ ہیں کہ ان کی ظاہر ہے کچھ انکم تو ہے بنسبت ان کے کہ جن کی بالکل کوئی انکم نہیں ہے, تو ان کے لیے کس طرح سے آپ مینج کرتے ہیں اسی میں جو آپ کی پرائرٹی لسٹ ہے؟ جی, ہماری جو کیمپین یہ کارپوریٹ امپلائیز کی جو ہم نے اسٹارٹ کی ہے ابھی ریسنٹلی کی ہے, اس میں ہماری ریکویسٹ کارپوریٹس کے ساتھ تو یہ ہوتی ہے کہ اول تو آپ بے شک ہمارے ساتھ اس میں پارٹیسپیٹ نہ کریں, ہم 100% جو ہے وہ ان کی
ٹریٹمنٹ جو ہے اپنے فنڈ سے, اپنے ڈونیشن سے جو ہے ہمیں کلیکٹ ہوتی ہے اس سے کر دیں گے. لیکن اکثر کارپوریٹس کے ساتھ ہمارا یہی ایگریمنٹ رہتا ہے کہ وہ 50% وہ پارٹیسپیٹ کرتے ہیں اپنے امپلائیز کے لیے, 50% ہم اپنے. میں تھوڑا سا اگر یہاں پہ انٹرجیکٹ کر سکوں, وہ یہ کہ اگر کوئی کارپوریٹ سیکٹر میں ملازمت نہیں کر رہا اور عام آفیسز میں کوئی لوگ ہیں وہ جاب کر رہے ہیں سفید پوش, ضرورت ان کی بھی ہے اور سرجری ان کو کروانے کی اللہ نہ کرے لیکن ضرورت پڑ گئی کسی کو, تو ان کے لیے کیا معاملہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیں اب یہ جس طرح آپ کے توسط سے پبلک نیوز میں آ کر ہم بات کر رہے ہیں, کارپوریٹ کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ کارپوریٹ وہ ہے جو کہ کوئی کام کر رہا ہے, جو بزنس کر رہا ہے اور کوئی انکم کما رہا ہے, اس کے پاس امپلائیز ہیں. کارپوریٹ سے ہمارے ذہن میں آتا ہے کہ وہ بہت بڑی کوئی ملٹی نیشنل کمپنی نہیں. اینی کمپنی ہو ہیز امپلائیز, وہ کوئی کام اپنا کر رہے ہیں اور ان کو ضرورت ہے کہ وہ ہمارے ساتھ کولیبریٹ کریں. ان کے امپلائی کی تعداد زیادہ ہے اور زیادہ تر ایسے امپلائیز ہیں جن کو میڈیکل کور نہیں مل رہا اور زیادہ تر اتنے فلوئنٹ نہیں ہیں, تو وہ ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے تو ہیں. اس سے جو مجھے سمجھ آئی بات اور جو ناظرین تک ذرا زیادہ کلیئرٹی سے چلی جائے وہ یہ کہ کمپنیز جو ہیں جو جہاں پر سے 10 امپلائیز بھی کام کر رہے ہیں وہ رابطہ کر سکتے ہیں ٹرانسپیرنٹ ہینڈز کے ساتھ اور کولیبریٹ کر سکتے ہیں تاکہ ان کے امپلائیز کو بہتر سروسز اور ان کی اگر کہیں پر ضرورت ہے سرجریز کے حوالے سے خاص طور پر تو وہ ہو سکے. یوں ہی خاص جی بالکل ایسے ہی ہے. پاکستان میں کیا دنیا میں کوئی ایسی آرگنائزیشن نہیں ہوگی جو یہ چیز آفر کر رہی ہو. وی آر آفرنگ اٹ بالکل کمپلیٹلی انکنڈیشنلی. ہمارا مقصد جو ہے ٹرانسپیرنٹ ہینڈز کا پاکستان میں فری ہیلتھ کیئر پرووائڈ کرنا ہے, اور ریگارڈلیس آف دا فیکٹ کہ وہ ہیلتھ کیئر کے لیے تھوڑا بہت بھی مستحق اگر ہے, وہ اپنے طور مطلب تھوڑا بہت بھی اپنے طور پہ کر سکتا ہے, تب بھی وہ ایسی ایک علاج اس کا آ گیا ہے کروانا جو اس کے لیے افورڈیبل نہیں ہے. تو بالکل ٹھیک. اچھا لاسٹ رمیزہ ٹائم کا, میں صرف یہ بتا دیجیے ویژن کیا ہے ٹرانسپیرنٹ ہینڈز کا اور اسکوپ کہاں تک آپ سمجھتے ہیں اور بڑھنا چاہیے اور بڑھانے کی آپ کی کوشش ہے؟ ٹرانسپیرنٹ ہینڈز ہم نے شروع میں جب سٹارٹ کیا تھا اسی وقت اس کا ویژن ہم نے اپنے سامنے یہی رکھا تھا کہ اس کو پورے پاکستان میں ہم سپریڈ کریں گے. پاکستان کی بہت ساری ایسی آبادی رادر ہمیں کہنا چاہیے کہ دیر آر 10 ملین سرجریز جو کہ ایوری ایئر جس کا ڈیفیسٹ آتا ہے. سو وی وڈ لائک ٹو انٹرٹین اور فیسیلیٹیٹ آل دوز پیشنٹس, اور اس کے لیے ہم نے اپنا نیٹ ورک آف دا ہاسپٹلس ہم نے ایکسپینڈ کر رہے ہیں. وی وانٹ ٹو ہیو ہاسپٹلس ان ایچ اینڈ ایوری کارنر. اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی دے اور اسی طرح کلینکس تمام لوگوں کی جو نہیں افورڈ کر سکتے ان کی مدد آپ یوں ہی کرتے رہیں. بہت شکریہ, آپ ہمارے ساتھ ٹرانسمیشن میں موجود تھے. وقت ختم ہو گیا ناظرین. آپ یہ نمبرز اگین نوٹ کر سکتے ہیں ٹی وی اسکرین سے اور ان پر کانٹیکٹ کر کے آپ ڈونیٹ کر سکتے ہیں اس نیکی کے کام کے لیے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.